मैं इस वीडियो में आपको ये बताना चाहूँगा या ये खुद समझना चाहूँगा कि दो प्रोटीन किस तरह से एटीपी के साथ मिलकर मैकेनिकल एनर्जी पैदा करते हैं या मैकेनिकल मोशन पैदा करते हैं, ज़्यादा सही अल्फाज में। और ये वैसे इसलिए करना चाहता हूँ क्योंकि जितने भी मसल सेल्स हैं इसी उसूल की बुनियाद पर अपना काम करते हैं, सिकुड़ते फैलते हैं और हमें जो जिसमें हरकत पैदा होती है। तो यूँ समझ लीजिए कि ये वीडियो एक तरह से बुनियाद है हमारे मसल्स की हरकत करने के बारे में। तो ये दो प्रोटीन्स हैं जिनकी तस्वीरें मैंने विकिपीडिया से ली हैं। एक इनमें मायोसिन है या मायोसिन है, आमतौर पे इसको हम मायोसिन ही कहते हैं। और ये जो है ये आप देख सकते हैं इसको मायोसिन 2 है क्योंकि इसमें दो प्रोटीन्स मायोसिन के आपस में बल खाए हुए लिपटे हुए हैं और ये दो इनके हेड्स हैं। यहाँ पर एटीपी आके बाइंड कर सकता है जिसको कि ये एटीपी को एडीपी में तब्दील करता है, क्योंकि मायोसिन बजाते खुद एक एटीपीएज भी है, यानी कि ये एक ऐसा एंजाइम है जो एटीपी को हाइड्रोलाइज करने में हेल्प करता है, इसको ब्रेक करता है एडीपी में। और दूसरा जो है वो एक्टिन प्रोटीन है। अब ये जो मायोसिन है, इसका जो मायोसिन हेड है, ये मायोसिन हेड ये यहाँ पर इसके साथ जुड़ा होता है और ये किस तरह से मैकेनिकल एनर्जी पैदा करता है या मैकेनिकल मोशन पैदा करता है इसको हम देखेंगे। तो ये जो मायोसिन है ये आप देख सकते हैं कि ये जो इसका हेड है इसको आप देखेंगे, ये इसकी रोप है, ये आपस में लिपटे हुए हैं दोनों के दोनों मायोसिन। तो ये आप देख रहे हैं यहाँ पर एक लैडर की तरह से, एक लंबी रस्सी की तरह से है अगर आप देखें एक्टिन प्रोटीन को। और इसके साथ ये यहाँ पर ये यूं अड़ा हुआ होता है, ये फंसा हुआ होता है इस गैप के अंदर, इस खला के अंदर। और ये इसका हेड है, मैं इसको थोड़ा सा ढंग से बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये इसकी इब्तिदाई पोजीशन या इसकी स्टार्टिंग पोजीशन है। अब होता क्या है कि यह इस मौके पर एक एटीपी मॉलिक्यूल यहाँ आ सकता है और आकर मायोसिन हेड के साथ उस जगह पर अटैच हो सकता है जो कि इसके लिए खास तौर पर बनी हुई है। जाहिर बात है कि इन प्रोटीन्स में एंजाइम में साइट्स होती हैं जहाँ पे कोई पर्टिकुलर मॉलिक्यूल आके अटैच होता है। तो ये मेरे पास एडिनोसिन आया, ये इसके साथ तीन, क्योंकि एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट यानी कि एडिनोसिन के साथ तीन फॉस्फेट्स अटैच होते हैं इसलिए इसको एटीपी या एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट कहते हैं। तो अब जैसे ही ये आके अटैच होगा तो ये पहला मरहला होगा। पहले मरहले में क्या होगा कि एटीपी आकर बाइंड होगा, जुड़ेगा किसके साथ? मायोसिन के हेड के साथ। हेड ज़हन में रखिए, मायोसिन एक बहुत लंबा मॉलिक्यूल होता है, प्रोटीन होता है। और उसके नतीजे में क्या होता है, मायोसिन हेड से जब अटैच होगा तो मायोसिन जो है वो जो है वो रिलीज हो करेगा, एक्टिन को रिलीज करेगा, यानी यूं कहें कि पीछे हट जाएगा। जो अभी तो ये जुड़ा हुआ है लेकिन अब ये इसके नतीजे में ये पीछे हट जाएगा या यूं कहें कि थोड़ा सा सिमट जाएगा एटीपी के अटैच होने के नतीजे में। यानी कि पहले ये थोड़ा आगे को निकला था, अब ये थोड़ा सा अपनी असल पोजीशन के मुकाबले में पीछे की तरफ हट जाएगा। और अभी इसके साथ ये एटीपी अभी मौजूद है, उस साइट पर अटैच हुआ है, वहां पर मौजूद है। और ये हम जिसको कहते हैं कि इसने प्रोटीन कन्फर्मेशन तब्दील कर दी, यानी कि इसकी जो स्ट्रक्चर या इसकी जो ज़ाहिरी शक्ल है वो तब्दील कर दी। क्योंकि ये एटीपीएज है यानी कि एक एंजाइम है, तो ये क्या करेगा, ये इसको एटीपी को हाइड्रोलाइज करेगा या यूं कहें कि एटीपी को हाइड्रोलाइज करके इसको ब्रेक करेगा एडीपी में और एक फॉस्फेट आयन प्रोड्यूस होगा, यानी कि एटीपी तब्दील होगा एडीपी में और एक फॉस्फेट आयन रिलीज होगा। लेकिन जैसा कि हमने कहा कि ये एनर्जी करेंसी है, मैं कई वीडियोस में बता चुका हूं कि एटीपी एनर्जी करेंसी है बायोलॉजिकल सिस्टम्स में। तो क्या होगा, उसके नतीजे में एनर्जी रिलीज होगी। अब फर्ज करिए इसको मैं रोशनी झमाके की शक्ल में बना रहा हूं। तो एटीपी के जब एटीपी से एडीपी बनेगा और पोटेशियम आयन निकलेगा तो उसके नतीजे में एनर्जी रिलीज होगी। और साथ ही साथ हमने देखा कि इसकी जो कन्फर्मेशन है या इसकी जो जाहिरी शक्ल है, साख्त जिसको हम कहते हैं उर्दू में, वो तब्दील होगी, एनर्जी रिलीज होगी और प्रोटीन की यानी कि जो मायोसिन है उसकी कन्फर्मेशन, इसकी साख्त तब्दील होगी और ये किसी स्प्रिंग की तरह कॉक हो जाएगा, यानी कि यूं कहें कि सुकड़ जाएगा। जैसे कि आप स्प्रिंग लोडेड कंडीशन में आते हैं कि आप किसी स्प्रिंग को प्रेस कर देते हैं कि जब छोड़ते हैं तो एकदम से फुदक के वो बाहर आया था, यानी कि आपने इसमें वो एनर्जी आ गई
اور یہ اس کی کنفرمیشن یعنی کہ اس کی ظاہری شیپ یا ظاہری شکل جو ہے وہ ایسی ہو جائے گی کہ اب یہ ہائی انرجی کنڈیشن میں، زیادہ انرجی والی کنڈیشن میں آ جائے گا. اب کیا ہوا ہے؟ اب یہ ہوا ہے کہ اے ٹی پی سے اے ڈی پی بنا اور اس کے نتیجے میں انرجی ریلیز ہوئی. اب کیا ہوگا؟ اب اس انرجی ریلیز کے نتیجے میں یہ جو اس کی جو اب جو اسٹرکچر بنے گی وہ یہ بنے گی جس کو میں نے کہا اسپرنگ لوڈڈ کنڈیشن بنے گی یا اسپرنگ لوڈڈ کنفرمیشن میں. تو یہ جناب یہ جو پروٹین ہے اب یہ مایوسین جو ہے یا مایوسن جو ہے یہ کچھ اب اس طرح کا ہو جائے گا. اس وقت بھی اب یہ کاکڈ یعنی کہ اب اسپرنگ جو ہے وہ لوڈ ہو چکا ہے، اسپرنگ کو آپ ہائی انرجی پوزیشن میں لے آئے. اس وقت بھی اس کے ساتھ یہ اے ڈی پی اٹیچ ہے. اے ڈی پی اس لیے ہے کیونکہ اب اس میں ٹرائی کی جگہ ڈائی یعنی کہ 2 فاسفیٹ گروپس اٹیچ رہ گئے. دوسرا فاسفیٹ گروپ جو کہ اس کو چھوڑ چکا ہے وہ اس وقت بھی اس کے ساتھ مایوسین کے ساتھ اٹیچ ہے، ابھی اس نے مایوسین کو چھوڑا نہیں ہے. تو تیسرے سٹیپ میں یا تیسرے مرحلے میں کیا ہوگا؟ یاد رکھیے کہ ہم نے یہاں پر پہلے یہ اوریجنل پوزیشن میں تھا، پھر اے ٹی پی سے اے ڈی پی بنا، انرجی ریلیز ہوئی اور یہ جو اسپرنگ لوڈڈ پوزیشن میں آ گیا یا یوں کہیں کہ ایک ہائی انرجی سٹیٹ میں آ گیا. تو یہ ہم 2 مرحلوں کو ہم نے اس طریقے سے عبور کیا. اب اس وقت صورتحال یہ کہ اے ڈی پی الگ اپنی جگہ پر اٹیچ ہوا ہوا ہے، اپنی سائٹ پر اٹیچ ہوا ہوا ہے اس مایوسین کے ساتھ، جبکہ فاسفیٹ آئن جو ہے وہ ایک اور قریبی جگہ پر اس کے ساتھ اٹیچ ہے. تو اب کیا ہے؟ اب یہ تیار ہے اگلی جگہ پر جانے کے لیے، لیکن اس کے لیے ضروری ہوگا کہ یہ جو فاسفیٹ آئن ہے یعنی کہ پی آئی جس کو میں نے لکھا ہے، تیسرے مرحلے میں کیا ہوگا کہ یہ جو فاسفیٹ گروپ یا فاسفیٹ آئن جو ہے یہ ریلیز ہوگا. کہاں سے ریلیز ہوگا؟ مایوسین سے ریلیز ہوگا. اب جب یہ ریلیز ہوگا تو اس کے نتیجے میں کیا ہوگا؟ اس کے نتیجے میں یہ ہوگا کہ یہ یوں سمجھیے کہ اب آپ نے اسپرنگ کو چھوڑ دیا، یعنی کہ پہلے اس کو جس کو میں نے کاکس دا مایوسین والے عبارت لکھی تھی، تو اب کیا ہے؟ اب یہ فاسفیٹ گروپ یہاں سے نکل گیا اور اب یہ آگے بڑھ جائے گا اور اس کے نتیجے میں یہ اپنی پہلے پرانی والی جس طرح کی حالت تھی اسی حالت میں واپس آ جائے گا. لیکن اب جو صورتحال بنے گی فاسفیٹ گروپ ریلیز ہونے کے نتیجے میں، تو یہ کیا ہوگا کہ یہ ریلیزز دا اسپرنگ یعنی کہ اسپرنگ لوڈڈ کنڈیشن جو تھی، جو اسپرنگ کو آپ نے پچکا دیا تھا، اب اسپرنگ ایک بار پھر اپنی پرانی والی حالت میں واپس آ جائے گا. لیکن ساتھ ہی ساتھ کیا ہوگا کہ جیسے کہ آپ نے دیکھا یہ سیڑھی کے قدمچوں کی طرح سے بنے ہوئے ہیں، تو اب جو مایوسین پروٹین ہے وہ اگلے مقام پر جو اگلا جو رنگ ہے یا اگلا جو گروو سا جو گڑھا سا جو بنا ہوا ہے اس میں منتقل ہو جائے گا. اور اس طریقے سے کیا ہوگا کہ یہ جو مایوسین ہے یہ اس میں آگے بڑھتا چلا جائے گا. یا آپ یوں کہیں کہ اگر ایک کو فکس کر لیا دوسرے کو موو کرا دیا تو یوں کہیں کہ مایوسین جو ہے وہ ایکٹن کو کھسکاتا چلا جائے گا. بہرحال چوتھے مرحلے میں اے ڈی پی بھی ریلیز ہو جائے گا اور اے ڈی پی کے ریلیز ہونے کے بعد بالکل آخری مرحلے میں یہ جو مولیکیول ہے جو مایوسین جو ہے وہ اپنے اس کے ایکٹن کے اگلے رنگ میں اگلے اس میں آ کے فکس ہو جائے گا. تو اس طرح سے یہ جو کیمیکل انرجی تھی، جس ظاہر بات ہے سارا کیمیکل ریئیکشن تھا، یہ کیمیکل انرجی مکینیکل انرجی میں تبدیل ہو گئی. آپ نے دیکھا یہ کتنا بڑا دلچسپ اور بہت ہی حیرت انگیز چیز ہے. میں نے جب پہلی مرتبہ پڑھا تھا تو میں خود بہت زیادہ حیران ہوا تھا کہ کس طرح سے ہمارے مسلز، ہمارے پٹھے جو ہیں پھیلتے ہیں، سکڑتے ہیں، اور یہ وہ چیز ہے جس کو ہم مکینیکل انرجی کی صورت میں، مکینیکی توانائی کی صورت میں ہم اپنی روزمرہ زندگی میں استعمال کرتے ہیں. اور یہ واقعی بہت دلچسپ چیز ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے پروٹین اپنی سٹرکچر تبدیل کر رہے ہیں وقتی طور پر اور پھر حرکت کر رہے ہیں، اسپرنگ لوڈڈ پوزیشن میں آ رہے ہیں، پھر وہاں سے جو ہے وہ اے ڈی پی بھی ریلیز ہو رہا ہے اور پھر فائنلی وہ جا کر سب سے آخر میں جا کر اگلے رنگ میں اگلی جگہ پر فکس ہو رہا ہے. اور اس طریقے سے مسلس کے پٹھوں کا، مسلس کے سکڑنے کا اور پھیلنے کا سلسلہ جاری ہے. بہرحال مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ پسند آیا ہوگا. اگلے